अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। चलते हैं एक मरतबा फिर आपकी लाइव कॉल्स की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है आमिर भाई? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले आपको रमजान मुबारक। आपको भी बहुत मुबारक मेरी बहन। थैंक यू। मेरा आपसे एक क्वेश्चन था जी। कि कुछ लोगों को हैबिट होती है अल्लाह मियाँ से वादा करने की। तो मेरी एक फ्रेंड है, वो भी हर बात पे मीन्स कहती है कि मैंने अल्लाह मियाँ से वादा किया, मैं यूँ नहीं करूँगी, तो वो तोड़ भी देती हैं। तो इसकी भी मीन्स अच्छी बात तो नहीं है ना, वो एज ए जोक लेती हैं इस चीज़ को, तो इसकी क्या वो है? अच्छा, आपने मुझे भाई कहा, एक छोटी सी बात आपसे कहूँ जी, आप भी अपनी एक हैबिट चेंज करें, अल्लाह मियाँ नहीं कहा करें। बिल्कुल ठीक है ना, अल्लाह ताला कहा करें। ठीक है, चलिए। जी जी, यकीनन उन्होंने ख़ुद ही सवाल भी किया है और उसका जवाब भी दे दिया है कि वो अच्छी बात नहीं है। अल्लाह ताला से इंसान जो भी मामलात करे उसको पूरा करना चाहिए। अगर वो आम सा कोई वादा है उसको तो भी पूरा करना चाहिए। और एक इसी की एक शक्ल बाज़ औक़ात नज़र की बन जाती है कि जहाँ इंसान ये नज़र मान लेता है कि मेरा फ़लाना काम होगा तो फिर मैं ये करूँ, तो उसके ऊपर बिल्कुल ही वाजिब होता है। जिस तरह ये तो ख़ुद उन्होंने जिस तरह कह ही दिया उसके आखिर के अंदर कि यूँ नहीं करना चाहिए, तो हम भी यूँ कहेंगे यूँ नहीं करना चाहिए। उनको चाहिए कि जो मामलात जो वादे वो करें, इंसानों से करें या खालिक से करें, सबको पूरा करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मैं कायनात बात कर रही हूँ कराची से। जी जी, मेरा सवाल ये है कि मसाजिद के बाहर जैसा कि आप जानते हैं कि बैनर्स वगैरह लगे रहते हैं कि सदकात दीजिए, फितरा दीजिए, ज़कात दीजिए। साहिब हैसियत लोग जो इत्तेकाफ पे फिर बैठते हैं वहाँ पे, फिर उन्हीं पैसों का मसाजिद में खाना वगैरह करवाते हैं या सहरी या इफ्तारी, तो क्या ये खाना जायज़ है? ठीक है। जी, क्या मतलब इनका? किसी ये जो सदकात और फितरे होते हैं, बल्कि सदकात फितरा तो दूसरी तरफ आ जाएगी। सदकात दीजिए, फिर उसके बाद जो नमाजियों के लिए इफ्तार का इंतज़ाम होता है या खाने का, तो वो उनसे खाना जायज़ है? अगर तो वो खाना लोगों की इफ्तारी के लिए ही, जिसे लोग इफ्तारी करवाते हैं और इफ्तारी करवाने वाले ने उसमें आम नियत की हुई है कि जो भी इफ्तारी करना चाहे उसके लिए, मसलन मैं या आप इस नीचे सड़क के नीचे एक दस्तरखान लगाते हैं और हमारा ख्याल है कि हर गुजरने वाला इफ्तारी करे, हमें सवाब मिलेगा। इफ्तारी तो हर बंदे को करवाने का सवाब है, खा वो गरीब हो या मालदार हो। उस तरह का वो उस फंड से अगर वो इफ्तार का दस्तरखान लगाया गया तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, जो भी बैठ जाए। और अगर वो दस्तरखान जो है वो फितराने की रकम से लगाया गया है तो फितराने की रकम के तो मुस्तहिकीन अपने होते हैं और वही लोग होते हैं जिन पर ज़कात होती है, तो फिर उन्हीं लोगों के लिए उसको खाना ज़रूरी हो। लेकिन अदनान भाई, सदका सैयद तो नहीं खा सकते? जी, सैयद अगर है वो, और ये सदकात वाजिबा जितने भी होते हैं जो इंसान के ऊपर आते हैं, वो सादात के लिए उससे खाना जायज़ नहीं है। अच्छा, फितरे पर बात ही हो रही है, तो ये फितराने के पैमाने जो हैं जी वो क्या है, ये भी समझा। जी हाँ, ये एक बड़ा अहम आपने सवाल किया है। इस हवाले से आम तौर पर हमारे जहन में एक ही बात होती है। असल में देखें, ये बात याद रखिएगा कि फितराना या इस तरह की जो चीज़ें जो हमारे जो वाजिबात हैं, इसमें इस मद में जो रकम जाती है वो सवाब के एतबार से नफली सदक़े से ज़्यादा होती है। यानी अगर आपने मिसाल के तौर पर 80 रुपये फितराना है इस वक्त गंदम के हिसाब से, आपने अगर 80 रुपये दे दिए फितराने के, ये 80 रुपये सवाब के एतबार से ज़्यादा वज़नी है अगर आप उसके साथ एक 50 रुपये 80 रुपये और भी दे देते हैं नफल के तौर पर उस 80 रुपयों से, क्योंकि वो तो नफली सदका है और ये फितराना है, फितराना वाजिब है। तो कहने का मकसद ये कि वाजिब की मद में जो रकम निकलती है वो वज़नी हो जाती है, सवाब बढ़ जाता है उसका। तो जो हदीस शरीफ के अंदर जो फितराने के पैमाने बताए गए हैं कि फितराना किस एतबार से दिया जाएगा, तो वो सिर्फ गंदम के एतबार से नहीं है, वो गंदम के एतबार से भी है, 2.25 सेर के लगभग, वो उतनी ही जौ भी है और वो उतनी ही किशमिश से भी है और उतना ही खजूर से भी है। ठीक है। अच्छा, अब अगर आप गंदम के एतबार से करेंगे तो जाहिर बात है 70-80 रुपये बनेंगे जी। अगर आप वही पैमाना जो है किशमिश का इस्तेमाल करेंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा बनेगा, मेरे ख्याल है 700-800 रुपये बन जाएगा। खजूर के एतबार से करेंगे तो वो 300-400 रुपये बन जाएगा इस तरीके। तो अब देखें, अगर आप साहिब हैसियत हैं तो आप तो यकीनन सिर्फ 70-80 पर इक्तफा नहीं करेंगे, आप 70-80 रुपये फितराना दे देंगे, उससे 100 रुपये आप वैसे ही किसी को दे दें उसके अलावा, तो ये 100 रुपये तो आपने दिए नफली मद के अंदर और 70-80 दिए फितराने की मद में, वो 70-80 भारी हैं। तो अगर आपकी सारी ये रकम फितराने की मद में चली जाए तो ये ज़्यादा आपको सवाब मिलेगा। तो इसके लिए उसकी सूरत ये है कि बजाय गंदम की मद में हिसाब लगाने के, आप अगर साहिब हैसियत है आप किशमिश के इस्तेमाल से दे दें, जो सबसे शायद महंगा पड़ता हो, कि आप 2.25 सेर किशमिश की कीमत लगा लें। और वो फी कस, एक तो ये बात याद रखने की है नाजरीन के लिए कि फितराना अपनी और अपने तमाम अहल व अयाल की जानिब से घर के सरबराह पर आता है। तो अगर जितने बच्चे हैं, चाहे वो छोटे हैं बड़े, हमारे यहाँ तसव्वुरात अजीब अजीब लोग पूछते हैं कि शायद फितराना उस पर है जिसे रोज़ा रखा है
اسے روزہ نہیں رکھا اسے فطرانہ نہیں ہے، اس کا بھی کوئی تعلق آپس میں نہیں ہے، روزہ رکھا ہے یا نہیں رکھا، اگر وہ صاحب حیثیت ہے، صاحب نصاب ہے جو فطرانہ دینے کے لیے، تو اس کے اوپر فطرانہ آئے گا. ٹھیک ہے. اور اپنی طرف سے بھی آئے گا، اپنے چھوٹے بچوں کی، نابالغ بچوں کی طرف سے بھی آئے گا، اور بالغ بچے اپنا فطرانہ خود بھی دے سکتے ہیں، والدین بھی ان کی طرف سے دے سکتے ہیں. تو یہ جو مد ہے 70-80 روپے کی آج کل جو چل رہی ہے، یہ سب سے نچلا لیول ہے گندم کے اعتبار سے. اگر آپ کی اسی کی توفیق ہے تو اسی کے مطابق دیجئے، اگر آپ کی توفیق اس سے کچھ بہتر ہے تو جو کے اعتبار سے دے دیجئے، اگر اس سے بھی بہتر ہے تو کھجور کے اعتبار سے دے دیجئے، اور اگر اس سے بھی بہتر ہے تو کشمش کے اعتبار سے دے دیجئے. ماشاءاللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی ڈاکٹر صاحب، میں فائزہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی فائزہ. ڈاکٹر صاحب میرا سوال یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان المبارک میں سب سے زیادہ کون سی دعا مانگا کرتے تھے؟ ٹھیک ہے. جی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری دعائیں منقول ہیں. میں آج کی رات کے اعتبار سے آپ کو دعا بتاؤں کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فضائل شب قدر کے جب سنے تو پوچھا کہ یا رسول اللہ کہ اگر میں اس رات کو پاؤں تو میں کیا مانگوں. تو چونکہ اب یہ 2 راتیں باقی ہیں، 27ویں کی رات اور یہ 29ویں کی رات ہماری، تو اس رات کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تلقین کیا ہے؟ تو فرمایا کہ عائشہ یہ دعا پڑھنا اگر تمہیں یہ رات مل جائے کہ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا، کہ اللہ تو بہت معاف کرنے والا ہے اور بڑی معافی کو پسند کرنے والا ہے، مجھے معاف فرما دے. یہ مختصر سی دعا ہے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا. تو یہ دعا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بتائی. اچھا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا سوال تھا کہ ان ادرکتو، یا رسول اللہ اگر میں شب قدر کو پالوں. اس سے ایک اور نقطہ لوگوں نے نکالا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ شاید شب قدر کو پا لینے کا مطلب تو یہ ہے کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ شب قدر تو ہمیں پتہ نہیں کس رات کے اندر ہے، لیکن عائشہ نے فرمایا کہ ان ادرکتو، کہ یا رسول اللہ اگر میں پالوں اس کو تو مجھے پتہ چل جائے کہ کون سی ہے شب قدر، تو پھر میں کیا دعا مانگوں. تو حضور نے دعا فرمائی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے خاص لوگوں کو بسا اوقات بعض آثار کی وجہ سے، بعض علامات کی وجہ سے شب قدر کا ادراک ہو جاتا ہے. اسی لیے انہوں نے کہا کہ ان ادرکتو، اگر مجھے ادراک ہو جائے تو میں کیا مانگوں؟ فرمایا یہ مانگنا عائشہ. یہ نہیں فرمایا کہ تمہیں ادراک نہیں ہو سکتا. اگر فرض کریں اس کا ادراک نیکوں کو نہ ہوتا تو اس وقت اس کی کہتے ہیں کہ عائشہ اس کا ادراک تو انسان کو ہو نہیں سکتا، تمہیں کیسے ہوگا؟ نہیں، بلکہ دعا تلقین فرما دی کہ ہاں اگر تمہیں ادراک ہو جائے تو پھر ایسی یہ دعا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ بعض اللہ والوں کو ادراک ہو جاتا ہے. تو دوبارہ ذرا دعا. جی دعا ہے اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا. یہ اتنی دعا ہے. اور اللہ والوں کو تو رمضان المبارک سے اتنا تعلق ہوتا ہے کہ شاہ عبد القادر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں شاید مشہور ہے، جو شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے ہیں، کہ وہ اپنے یہ 4 صاحبزادے تھے شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے. ان میں سے مجھے نام بھول گیا کہ شاہ رفیع الدین یا شاہ عبد القادر یا شاہ عبد الغنی میں سے کون سے ہیں، کہ وہ اپنے ایک بھائی کی مسجد میں رمضان کی پہلی تاریخ کو بندہ بھیجا کرتے تھے کہ جاؤ دیکھنا بھائی صاحب کے ہاں اگر سوا پارہ پڑھا گیا، شاہ عبد القادر ہی ہیں جی سوا پارہ پڑھا گیا تو رمضان 29 کا ہوگا، اور اگر 1 پارہ پڑھا گیا تو رمضان 30 کا ہوگا. شاہ عبد القادر بہت مشہور واقعہ ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں فراز بات کر رہا ہوں کراچی سے. جناب. سر میرا سوال یہ ہے کہ غیر مسلم کو تبلیغ کرنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. جی یہ آئے کہ کس پہ مطلب فرض ہے یا سنت کہلائے گی یا واجب ہے یا مستحب ہے، کیا ہے؟ جیسے کہ اگر کوئی جیسے مثال کے طور پہ ہمارے آفس میں سویپر وغیرہ جو افسر ہوتے ہیں وہ کرسچن وغیرہ ہوتے ہیں، تو ان کو جو تبلیغ کرتے ہیں ہم، یہ کیا نام ہے کرنا ہمارے فرض ہو جاتی ہے یا واجب ہو جاتی ہے، کیا صورت ہے؟ ٹھیک ہے جی. دعوت کا کام جو ہے فرض کفایہ ہے. فرض کفایہ کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں کی ایک جماعت جو کافی ہو اس کام کرنے کے لیے، وہ اس میں مشغول ہو، جو غیر مسلموں کو دعوت دیا کرے، ان تک دعوت پہنچایا کرے. اگر مسلمانوں کی ایسی ایک جماعت، جس طرح کہ جنازے کے بارے میں فرض کفایہ ہے، اگر اتنے لوگ جو تدفین اور تکفین کے لیے کافی ہیں وہ ہو جائیں تو باقی لوگوں سے وہ فرض ساقط ہو جاتا ہے. دعوت کا مسئلہ بھی اسی طرح کا ہے، یہ فرض کفایہ ہے. اور اگر ایک ایسی اتنی جماعت موجود ہے جو کہ اس کام کو بطریق احسن کر رہی ہے اور وہ اپنی دعوت کا کام آگے پہنچا رہی ہے، غیر مسلموں تک پہنچا رہی ہے، تو باقی مسلمانوں میں ہر مسلمان پر وہ فرض عین نہیں رہے گا. تو اس کو یہ اب دیکھنے سے اس کا تعلق ہے. لیکن بہرحال فرض کفایہ ہو یا فرض عین ہو،